बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, हमारी आज की वीडियो आपको हैरत में मुब्तला कर देगी। ये वाक़या है हजूर गौसे आज़म और एक तंदूर वाले का, जिसका आटा सोने में तब्दील हो गया। और ख़ास बात इस वाक़ये की ये है कि ये वाक़या ख़ुद हजूर गौसे आज़म ने बयान किया है। आप सबसे गुजारिश है कि वीडियो को पूरा देखें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। शेख अब्दुल कादर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ये वाक़या उस वक्त का है जब मैं बगदाद में तालीम हासिल कर रहा था। अपने घर को छोड़कर बगदाद इल्म हासिल करने आया था। घर से निकलते वक्त मेरी माँ ने कुछ दिनार मुझे दिए थे। वो अब ख़त्म हो चुके थे, जिसकी वजह से मुझे काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था। कई रोज़ तक मुझे खाने के लिए कुछ ना मिला। अब ऐसा हाल था कि किसी के आगे हाथ फैलाऊं, अल्लाह के सिवा कोई कुछ नहीं दे सकता। मुझे शर्म आती थी कि मैं किसी से अपनी हाजत बयान करूं। अगर इस दौरान जंगल से कुछ मयस्सर आ जाता तो ये अल्लाह ताला की तरफ से होता, मगर किसी इंसान के आगे हाथ फैलाऊं और कर्ज मैं लेना ही नहीं चाहता था। लेकिन चारों नाचार इस वीराने और जंगल में कुछ भी ना मिला। हाल ऐसा हो गया कि आंतों से आवाज़ें आने लगीं और ऐसा लगता था कि भूख से हलाक हो जाऊंगा। अल्लाह से दुआ मांगी कि या अल्लाह तू मेरी गैब से मदद कर दे, मुझे खाने के लिए कुछ मयस्सर कर दे। एक दिन मैं दरियाए दजला के किनारे गया कि वहाँ कोई साग या कोई दूसरे पत्ते खा सकूं, मगर वहाँ मुझसे पहले ही कई फुकरा और दरवेश होते। मैं वापस लौट आया और एक मस्जिद के कोने में जाकर बैठ गया। अल्लाह का जिक्र करता रहा। भूख की शिद्दत से मेरा सर चकरा रहा था। आँखों के आगे अंधेरा छाने लगा। फाका इतना बढ़ गया कि इससे मेरी जान को खतरा लाहक हो गया। इतने में गैब से एक आवाज़ आई, है अब्दुल कादिर, तुम अब बर्दाश्त नहीं कर सकोगे, उठो और किसी से कर्ज लो और कर्ज लेकर अपने लिए रोटी लेकर आओ। आपको ये बात मंजूर नहीं थी, मगर भूख की शिद्दत इतनी गालिब थी कि आपने मजबूर होकर शहर का रुख किया। दुकानें तो बहुत थीं, मगर एक तंदूर वाला गरम गरम नान लगा रहा था। अल्लाह वाले लज्जत या ज़ुबान के जायके के लिए नहीं खाते, मगर अपनी मजबूरी की वजह से खाते हैं। अगर वो ना खाएं तो भूख से जान चली जा सकती है। लिहाजा आपने उस रोटी को लेना मंजूर किया और ये आवाज़ उनके नफ्स की नहीं बल्कि गैब से आई थी। तो वो तंदूर वाले के पास आए। तंदूर वाले ने आपको पहले कभी नहीं देखा था। अल्लाह ताला ने उस तंदूर वाले के दिल में ये बात डाल दी थी कि ये अल्लाह के प्यारे बंदे हैं और जवानी में ही अल्लाह की तरफ रुजू कर चुके हैं और तालिब इल्म हैं, लिहाजा इनके लिए रोटी का इंतज़ाम किया जाए। तंदूर वाले के दिल में आपके लिए इज़्ज़त व तौक़ीर आ गई और ऐसा मालूम होने लगा कि तंदूर वाला आपको पहले से ही जानता है। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि तंदूर वाला मुझसे कहने लगा कि आप अब्दुल कादिर हैं। मैंने कहा, हाँ, मैं अब्दुल कादिर हूँ। उसने कहा, वही जो बगदाद से तालीम हासिल करने आए हैं? मैंने कहा, हाँ। उसने कहा, क्या लेना चाहते हैं? मैंने कहा, अगर मैं रोज़ तुमसे एक नाद लूँ तो क्या तुम मुझे दोगे, क्योंकि मुझे बहुत भूख है और इससे मुझसे पढ़ाई नहीं होती। तंदूर वाला कहने लगा, अरे अरे नहीं, ये तो सब आपका है, जितना चाहें खाएं, मुझे कोई एतराज़ नहीं होगा। मगर मैंने कहा, मुझे सिर्फ़ एक नान चाहिए और रोज़ाना सिर्फ़ एक नान ही लूँगा, और इसके बदले जब भी मेरे पास पैसे होंगे मैं तुम्हारा कर्ज़ लौटा दूँगा, क्योंकि कर्ज़ देना ज़रूरी है। नान बाई ने कहा, मुझे कोई मसला नहीं, ये सब आपका है, आप जितना चाहें नान ले सकते हैं। मैंने कहा, मुझे सिर्फ एक नान चाहिए जिससे मेरी भूख मिट जाए और मैं अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दे सकूं। यूँ मैंने एक नान लिया और वापस चला आया। नान खाया और अल्लाह का शुक्र अदा किया। मैं इल्म हासिल करने लगा। इल्म की मनाजिल तय किए जा रहा था। ये इल्म दुनिया का इल्म नहीं था, बल्कि मुझ पर
اسرار و رموز کھل رہے تھے، وہ باتیں کھل رہی تھیں جو کسی عام بندے کو پتہ نہیں چل سکتی۔ یقیناً یہ وہ علم تھا جس سے دنیا اور انسانیت کو فائدہ پہنچنے والا تھا۔ اب یوں ہی دن گزرتے گئے۔ ایک دن آپ کو خیال آیا کہ میں تو روز اس تندور والے سے نان لیتا ہوں اور تندور والا مجھے نان دیتا بھی ہے اور میری بہت عزت کرتا ہے، لیکن کیا یہ ٹھیک ہے کہ میں روز قرض پہ قرض لیتا چلا جا رہا ہوں، حالانکہ میں نے اس تندور والے سے کہا تھا کہ میں اس کا قرض چکا دوں گا، مگر میرے پاس پیسے نہیں ہیں تو پھر میں کہاں سے اسے پیسے واپس کروں گا۔ یہ خیال اتنی شدت سے مجھے آیا کہ میں پریشان ہو گیا اور اپنے آپ سے کہا، اے عبدالقادر، قرض تو قرض ہوتا ہے اور تم قرض کی روٹی کھا رہے ہو، کچھ تو کرنا پڑے گا، اس نان والے کو پیسے دینا پڑیں گے۔ لیکن کوئی صورت نظر نہیں آ رہی تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، مجھے اتنی شرم آئی کہ شرم کے مارے میں کتنے دن اس تندور والے کے پاس نہ گیا۔ میں نے سوچا کہ میں اس سے کیسے نظریں ملاؤں گا۔ کافی دن گزر گئے، میں اس کے پاس نہیں گیا۔ ایک دن میں سوچ رہا تھا کہ غیب سے آواز آئی، اے عبدالقادر، تمہاری روٹی کا قرض اتارنے کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے لیا ہے، آپ کو جانا چاہیے تھا۔ آپ نے عرض کی کہ میں یہ سوچ کر ہی شرمندہ ہوں کہ میں اس سے کیسے نظریں ملاؤں گا، اب میں وہاں نہیں جاؤں گا اور میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں اب تندور والے سے روٹی بھی نہ لوں گا، پہلے اس کا قرض چکاؤں گا۔ غیبی آواز نے کہا، مگر قرض واپس کرنے تو تمہیں جانا ہی پڑے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت چاہتا ہے، آپ پر کسی کا کوئی قرض نہیں رکھنا چاہتا، آپ فکر نہ کریں، آپ کے قرض کی ذمہ داری خود اللہ نے لی ہے، جو تمام خزانوں کا مالک ہے، جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، آپ کی ذمہ داری تو خود اس کے ہاتھ میں ہے، آپ کیوں فکر کرتے ہیں؟ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں روٹی کا قرض کیسے اتاروں گا؟ تو آواز آئی، اے عبدالقادر، آپ اس جگہ پر جائیں، بغیر کسی سے بات کیے جو چیز وہاں پر آپ کو ملے اسے اٹھا لینا اور اس سے تندور والے کا قرض اتار دینا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں بتائی ہوئی جگہ پر گیا، وہاں ویرانی ہی ویرانی تھی، کسی ذی روح کا آنا جانا نہ تھا۔ میں نے دیکھا کہ ایک دور کہیں ایک تھیلا چمک رہا ہے اور اس تھیلے کے پاس جب میں گیا اور کھول کر دیکھا تو وہ آٹے کا تھیلا تھا، اور کوئی معمولی آٹے کا تھیلا نہ تھا، بلکہ ایسا دکھائی دے رہا تھا کہ تازہ آٹا پیس کر تھیلے میں بھرا گیا ہے۔ آپ نے فرمایا، میں دل ہی دل میں بہت خوش ہوا اور آٹے کا تھیلا اٹھا کر تندور والے کے پاس آ گیا۔ تندور والے نے کہا، حضور یہ کیا ہے؟ میں نے کہا، خود دیکھ لو۔ تندور والا بھی اسے آٹے کا تھیلا سمجھ رہا تھا، مگر جو ہی اس نے آٹے کا تھیلا کھولا تو حیرت کی وجہ سے اس کی چیخ نکل گئی اور کہنے لگا، یہ کیا ہے؟ میں نے کہا، تم نے اس کے اندر کیا دیکھا؟ اس نے کہا، حضور یہ آٹے کا تھیلا نہیں ہے، بلکہ اس میں تو سونا ہی سونا ہے۔ اس نے کہا، حضور اتنی جلدی کرنے کی کیا ضرورت تھی، اور اگر آپ نے دینا ہی تھا تو چند سکے ہی دے دیتے، روٹیاں اتنی زیادہ نہیں تھیں، کچھ دن سے تو آپ آ ہی نہیں رہے، میں انتظار کر رہا تھا۔ حضرت، قرض تو اتنا زیادہ نہیں تھا جتنا آپ نے مجھے لوٹا دیا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، یہ ہماری طرف سے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہی تمہارا قرض لوٹایا ہے، اور پھر جس کا قرض اللہ اتارتا ہے تو اس کے پاس بے حساب ہی رزق ہوگا۔ سبحان اللہ۔ پیارے ناظرین، اس واقعے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں سے بہت پیار کرتا ہے اور ان کو کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کے نیک بندے بنیں اور صرف اللہ ہی سے مانگیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اپنے نیک بندوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔